प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जब एक जिंदा औरत 7 दिन के लिए कब्र के अंदर बंद हो गई। उसके बाद उस औरत के साथ कब्र में जो हुआ उसे देखकर आपकी रूह कांप जाएगी, आप हैरान रह जाएंगे। इसी वजह से आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को दिल थाम के आखिर तक देखते रहें और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए देखते हैं वीडियो। एक नौजवान सख्त बीमार हुआ जिस पर उसकी वालिदा ने मुराद मांग ली कि अल्लाह मेरे बेटे को शिफा अता फरमा दे तो मैं 7 दिन के लिए दुनिया से निकल जाऊंगी। चुनांचे अल्लाह ताला ने मरीज को शिफा अता फरमा दी, लेकिन वो माँ अपनी नजर पूरी ना कर सकी। उसके बाद उस औरत ने ख्वाब में देखा कि कोई बुजुर्ग फरमा रहे हैं, खुदा की बंदी तो अपनी नजर पूरी कर ताकि खुदा की नजर से तू महफूज रह सके, अपने आका को खुश कर। सुबह हुई तो उसने अपने लड़के को बुलाकर तमाम वाकया बयान किया और बेटे से कहने लगी कि कब्रिस्तान में मेरे लिए कब्र तैयार करो और मुझे उसमें दफन कर दो। लड़के ने अपनी वालिदा के हुक्म की तामील की और उसे जिंदा कब्रिस्तान में दफन कर दिया। उस औरत ने कब्र में दुआ की कि ऐ मेरे परवरदिगार, कि मैंने अपनी वसीयत के मुताबिक अपनी नज़र पूरी कर दी है, अब तू मुझे कब्र की आफतों से महफूज रख। इतने में वो औरत क्या देखती है कि उसके सर की जानिब रोशनदान है। औरत ने उस रोशनदान में झांका तो उसे एक बाग नजर आया जिसमें 2 औरतें मौजूद थी, जिन्होंने उस औरत को आवाज दी कि बीवी तो हमारे पास चली आ। अल्लाह की कुदरत से वो रोशनदान कुशादा हो गया, जिससे निकलते हुए वो औरत बगीचे में खड़ी 2 औरतों के पास चली गई। बाग में जाकर उस औरत ने देखा कि जिस पर वो दोनों औरतें बैठी है। उस औरत ने उन दोनों औरतों के पास पहुंचकर सबसे पहले सलाम किया, मगर उन दोनों औरतों में से किसी एक ने भी उसके सलाम का जवाब नहीं दिया। उस औरत ने कहा कि तुम दोनों अभी बातचीत कर रही थी, लेकिन आखिर ऐसा क्या हुआ कि मेरे सलाम का तुमने जवाब नहीं दिया। इस पर उन दोनों औरतों ने जवाब दिया कि सलामत तो इतायत बंदगी है और यहां पर हम इससे रोक दिए गए हैं। इतने में वो क्या देखती है कि उन दोनों में से एक औरत के सर पर परिंदा आता है और अपने बर से हवा करने लगता है, जबकि दूसरी औरत के सर पर एक परिंदा अपनी चोंच मार रहा है। यह देखकर उसने पहली औरत से सवाल किया कि आखिर तुम्हारी इस फजीलत का सबब क्या है। पहली औरत ने जवाब दिया कि मैं दुनिया में अपने शौहर की फरमाबरदार थी और मेरी दुनिया से रुखसत होते वक्त मेरा शौहर मुझसे बहुत खुश था। बस इसी इतायत गुजारी के सिले में अल्लाह ताला ने मुझे अपनी इस नेमत से नवाजा। फिर उस औरत ने दूसरी औरत से मालूम किया कि बीवी तुम पर जो ये परिंदा चोंच मार रहा है, इसकी क्या वजह है। उस पर वो औरत कहने लगी कि मैं थी तो नेक बख्त, लेकिन मैं अपने शौहर की फरमाबरदार बीवी नहीं थी। मेरी दुनिया की रुखसत होते वक्त मेरा शौहर मुझसे राजी न था, लिहाजा मेरी नेक बख्ती के सिले में अल्लाह ने मुझे बाग तो अता कर दिया, लेकिन ये परिंदा जो मेरे सर पर चोंच मार रहा है, मुझे जो ये तकलीफ होती है, ये अपने शौहर की नाफरमानी की वजह से है। उसके बाद वो औरत कहती है, लिहाजा मैं तुमसे दरख्वास्त करती हूँ कि जब तुम दुनिया में वापस जाओ तो मेरे शौहर के पास जाना और उससे सिफारिश करना कि मुमकिन है कि मेरा शौहर मुझे माफ कर दे और मुझसे राजी हो जाए। चुनांचे जब उस मफून औरत पर 7 दिन गुजर गए तो उन दोनों औरतों ने उसको बताया कि देखो, अब तुम अपनी कब्र में चली जाओ, तुम्हारा लड़का आया हुआ है। दोनों औरतों की बात सुनकर उस औरत ने अपनी कब्र में आकर देखा तो उस औरत को मालूम हुआ कि उसका लड़का कब्र खोद रहा है। और फिर जब वो लड़का अपनी वालिदा को लेकर घर पहुंचा तो खबर मशहूर हो गई कि फला औरत अपनी नजर पूरी करके कब्र से बाहर निकल आई है। ये खबर सुनते ही तमाम लोग उससे मिलने के लिए आने लगे, जिसमें उस औरत का शौहर भी शामिल था, जिसने उस औरत को अपने शौहर से सिफारिश करने को कहा था। उस औरत ने दूसरी औरत के शौहर को उसकी बीवी के बारे में बताया और उससे सिफारिश की कि जिस पर उसे उसकी बीवी के कसूर को माफ कर दिया जाए। उस औरत ने ख्वाब में देखा है कि उसकी बीवी उससे कह रही है कि बीवी, तुम्हारी वजह से अल्लाह ताला ने मुझे अजाब से निजात अता कर दी है और इसके बदले अल्लाह ताला तुम्हारे भी गुनाह माफ कर दे और तुझे भी अल्लाह ताला उसकी बेहतर जज़ा अता फरमाए। तो दोस्तों, बेशक इस वाक्य से पता चलता है कि शौहर की फरमाबरदारी का अल्लाह ताला ने कितना बड़ा सिला रखा है। लेकिन दोस्तों, शौहर के इतायत और फरमाबरदारी कैसे की जाए, और इस हवाले से दोस्तों दीनी इस्लाम ने क्या क्या हुकूक मुकर्रर किए हैं, आइए आपको वो भी बताते हैं। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि औरत पर उसके शौहर का अजीम हक है। इतना अजीम हक कि अगर शौहर का जिस्म जख्मी हो जिससे पीक और खून बहता हो और औरत उसके जख्मी जिस्म को जुबान से चाट ले, तब भी उसका हक अदा न होगा। किसी मुसलमान शौहर का पहला हक उसकी बीवी का उसके शौहर के लिए पहला फर्ज यह है कि हर मामले में अपने शौहर की इतायत व फरमाबरदारी करे। लेकिन अगर शौहर अपनी बीवी को खिलाफ शरीयत कोई काम करने का हुक्म दे तो उसके लिए इतना जरूरी नहीं है,
بلکہ اس معاملے میں وہ اپنے اللہ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت و فرمانبرداری کرے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ عورت پر سب سے زیادہ حق اس کے شوہر کا ہے اور مرد پر اس کی ماں کا ہے۔ ایک اور جگہ پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ غیر اللہ کو اگر سجدہ کرنا جائز ہوتا تو میں عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے۔ شوہر کی اطاعت کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو عورت 5 وقت کی نماز پڑھے، رمضان کے روزے رکھے، اپنی عزت کی حفاظت اور شوہر کی اطاعت کرے تو وہ عورت جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے۔ ایک اور جگہ ارشاد فرمایا جو عورت اللہ کی اطاعت کرے، شوہر کے حقوق ادا کرے، اسے نیک بنانے کی کوشش کرے، اپنی عظمت کی حفاظت کرے اور شوہر کے مال میں خیانت نہ کرے تو اس کے اور شدیدوں کے درمیان جنت میں ایک درجے کا فاصلہ ہوگا۔ اگر اس کا شوہر نیک اور ایمان والا ہوگا تو وہ جنت میں بھی اس کی بیوی بنے گی، ورنہ شہداء میں سے کی ہوئی اس کا ایک شوہر بنے گا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ شوہر کا بیوی پر حق یہ ہے کہ وہ شوہر کی اجازت کے بغیر اس کے گھر سے باہر نہ جائے، اور بیوی کا فرض یہ ہے کہ وہ شوہر کے سامنے زبان درازی نہ کرے اور نہ شوہر کے رشتہ داروں سے لڑائی جھگڑا کرے۔ شوہر کا حق ہے کہ بیوی اس کے لیے بناؤ سنگار کرے، عورت کو اس پر اجر ملتا ہے۔ بیوی کو چاہیے کہ جب شوہر پر کوئی مصیبت اور پریشانی آ جائے تو اپنے شوہر کو تسلی دے، جیسے اچھے وقت میں اس کا ساتھ دے اور اسی طرح برے وقت میں بھی اس کا ساتھ دے۔ بیوی کا فرض ہے کہ وہ شوہر کی عدم موجودگی میں اس کے گھر اور تمام مال و متاع کی حفاظت کرے، اس کے ساتھ اپنی اور اپنے شوہر کی عزت، آبرو اور نسبت کی مکمل حفاظت کرے۔ سورہ روم میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ نیک عورتیں شوہر کی عدم موجودگی میں اس کے گھر، اس کے مال و متاع، اس کی عزت، آبرو اور نسبت کی مکمل حفاظت کرے، فضول خرچی نہ کرے، اس کا مال کسی اور کو نہ دے۔ اسلام نے یہ عورت کی ذمہ داری قرار دی ہے کہ شوہر کو جس کا گھر میں آنا نہ پسند ہو، اس کی اجازت کے بغیر اسے نہ آنے دے۔ بیوی کو چاہیے کہ وہ شوہر کو بدصورتی یا غربت کی وجہ سے حقیر نہ سمجھے۔ عورتوں پر یہ بھی فرض ہے کہ وہ شوہر کی ضروریات کا مناسب خیال رکھے، حتیٰ کہ شوہر کی اجازت کے بغیر نفلی روزے نہ رکھے کہ شوہر کو ایک حد تک تکلیف اور پریشانی نہ ہو۔ اسی بارے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کسی عورت کے لیے حلال نہیں کہ وہ اپنے شوہر کی موجودگی میں نفلی روزے رکھے مگر شوہر کی اجازت سے۔ البتہ شوہر کو چاہیے کہ وہ بلا وجہ بیوی کو نفلی روزے سے منع نہ کرے۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شوہر کی اطاعت کو تمام نفلی عبادتوں پر فوقیت عطا فرمائی ہے، لہٰذا جو ثواب اس عورت کو نفلی روزہ رکھ کر ملتا ہے تو شوہر کی اطاعت کرنے سے اس کو اس سے زیادہ ثواب ملے گا۔ اسی وجہ سے عورت یہ نہ سمجھے کہ وہ روزے سے محروم ہو گئی کہ میں اس وقت تک راضی نہیں ہوتا جب تک تمہارا شوہر تم سے راضی ہو جائے۔ نکاح کا بنیادی مقصد یہی ہوتا ہے کہ شوہر کو عفت اور پاک دامنی حاصل ہو اور اس کو ضرورت نہ پڑے کسی اور کی طرف دیکھنے کی۔ اسی وجہ سے ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر کوئی عورت جان بوجھ کر اپنے شوہر کا بستر چھوڑ کر رات گزارے تو اس کو فرشتے لعنتیں بھیجتے ہیں یہاں تک کہ صبح ہو جائے اور اس کو ایسی حالت میں موت آ جائے تو نمازی پرہیزگار ہونے کے باوجود وہ عورت سیدھا جہنم میں جائے گی۔ بیوی کا فرض ہے کہ وہ اپنے شوہر کے عیب کسی کے آگے بیان نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ نے مرد کو سربراہ بنایا ہے، اس لیے گھر کے معاملات میں فیصلہ شوہر کا ہی ماننا ہوگا۔ البتہ بیوی اپنی رائے اور مشورہ دے سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مردوں کو بھی ہدایت دے رکھی ہے کہ وہ حتی الامکان بیوی کی خوشنودی کا خیال رکھے، لیکن فیصلہ مرد کا ہوگا۔ بیوی کا فرض ہے کہ اگر شوہر میں شریعت کے خلاف کوئی چیزیں دکھے تو اسے ادب سے منع کرے۔ اگر بیوی یہ چاہے کہ ہر معاملے میں فیصلہ اس کا ہو اور وہ سربراہ بن جائے تو یہ فطرت کے خلاف ہے اور اس کا نتیجہ گھر کی بربادی کے سوا اور کچھ نہیں ہوتا۔ غور کیا جائے تو اللہ تعالیٰ نے ہر معاملے میں توازن رکھا ہوا ہے۔ اگر انسان اس توازن میں خرابی پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے تو تباہی یقینی ہے۔ اسی وجہ سے ہمارے تمام مردوں اور عورتوں سے گزارش ہے کہ وہ دینی اسلام کی روح سے ایک دوسرے کے حقوق کے فرائض کا خیال رکھے تاکہ نہ صرف یہ دنیا اچھی گزرے بلکہ اگلی آنے والی پیڑھی کو زندگی میں اس کا صلہ ملے۔ تو دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے گا۔ تو ملاقات ہوگی آپ سے اگلی دفعہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔